इस वक्त मैं अडियाला जेल रावलपिंडी के बाहर मौजूद हूँ। आप देख रहे होंगे इस वक्त बिल्कुल अंधेरा छा चुका है। आज सुबह 9 बजे यहाँ हम पूरी लीगल टीम जिसमें सीनियर वकला भी मौजूद थे, हम सब यहाँ आज पहुँचे। आज इमरान खान की जानिब से सुबह कम अज़ कम 5 वकला उनकी नुमाइंदगी के लिए आज साइफर कोर्ट और नैब कोर्ट के अंदर मौजूद थे। आज जैसे ही साइफर केस की समाअत का आगाज़ हुआ है तो हमने दरख्वास्त दायर की है कि जो जज साहब हैं उनका रवैया, उनको जिस तरह वो प्रोसीडिंग्स को चला रहे हैं, जिस तरह उन्होंने हमारा हक के दफ़ा ख़त्म करते हुए इमरान खान के शाह महमूद कुरैशी के अदम एतमाद के बावजूद भी उन्होंने स्टेट डिफेंस कौंसिल अपॉइंट किए, जिनके ऊपर ना तो इमरान खान ने एतमाद का इजहार किया और ना ही शाह महमूद कुरैशी साहब ने, बल्कि दोनों ने ओपन कोर्ट के अंदर अदम एतमाद का इजहार किया और दोनों ने अपने राइट ऑफ फेयर ट्रायल के लिए, चॉइस ऑफ लॉयर के लिए और स्पेशल ऑथराइजेशन फॉर क्रॉस एग्जामिनेशन के लिए एप्लीकेशन भी दायर की कि कौन सा वकील कौन सा काम करेगा। उन्होंने इस हवाले से बाकायदा तौर पे अदालत को बताया भी। लेकिन आज ऐसा लग रहा था कि साइफर केस को जो नजम सेठी की स्टेटमेंट है और जो प्रोसिक्यूटर जो इंसाफ ने जो कहा उसके मुताबिक 5 फरवरी से पहले निपटाना है। लेकिन जिस तरह आज की कार्रवाई हुई उससे ये लग रहा है, उससे क्लियर हो चुका है, बल्कि अभी ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि इन्होंने ये कल या परसों तक साइफर केस के अंदर फैसला सुना देना है। और उन्होंने जो स्टेट डिफेंस काउंसिल अपॉइंट किए हैं उनकी भी मैं आ जाता हूँ। उससे पहले जैसे आज हम खड़े हुए हैं और हमने पूछा गया कि आप जिरा करना चाहते हैं, तो हमने कहा बिल्कुल करना चाहते हैं। आज हमारी टीम आम रूटीन से भी ज़्यादा के तौर पे मौजूद थी और 5 वकला खान साहब की तरफ से नुमाइंदगी के लिए और 2 वकला शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से 7 वकला जो है वो आज मौजूद थे, जिन्होंने खान साहब और शाह साहब की नुमाइंदगी कर रहे थे। लेकिन उनकी मौजूदगी के अंदर खान साहब और शाह साहब के एतराज़ के बावजूद भी उन्होंने जो स्टेट डिफेंस काउंसिल कहा जज साहब ने कि मैं उनसे क्रॉस एग्जामिनेशन करवाऊंगा। हमने जब कहा कि हम आज क्रॉस एग्जामिनेशन करना चाहते हैं असद मजीद पे, फॉरेन सेक्रेटरी पे, जो अहम गवाह थे, तो एक खान साहब ने पहले एक दिन कहा था कि मैं इन पे जिरा करूंगा, जब इनके ऊपर जिरा की जाएगी तो फिर असल बातें आएंगी। और जिरा के लिए उन्होंने भरपूर तैयारी की थी और उसी खौफ की वजह से, उसी डर की वजह से आज इन्होंने जो हक हमारा था, हक के दफा था, वो भी ख़त्म किया। और जो प्रोसिक्यूशन के ही वकला थे जो पहले ही हमारे खिलाफ पेश हुए, वही हमारे केस के अंदर हमारे ही वकील बना के उनको खड़ा कर दिया गया। और अभी वो सवालात कर रहे थे तो ऐसा लग रहा था जैसे वो हमारी तरफ से डिफेंस नहीं है, वो हमारे ऊपर अटैकर वकील है। वो डिफेंस काउंसिल नहीं, अटैक काउंसिल है। वो दफाई वकील सफाई नहीं है, वो वकील सगासा लग रहे थे। ऐसे सवाल मिला जुला के घुमा फिरा के कर रहे थे। आज बुनियादी तौर पे खान साहब ने एक चीज़, कुछ बातें कही, मैं उनकी बातें आज बताना चाहता हूँ। खान साहब आज बड़े मुतमईन थे, बड़े पुरसुकून थे। आज उन्होंने स्याह चित्राली टोपी पहनी थी, डार्क नेवी ब्लू और डार्क नेवी स्वेटर और ब्लैक लेदर जैकेट पहनी हुई थी। और उसके बाद वो तस्वीर उनके हाथ में थी। पूरा दिन हमारे साथ मौजूद रहे, सुबह 10 बजे से लेके अभी ये थोड़ी देर हुई है, इस वक्त तक वो हमारे साथ ही रहे। अब वो कार्रवाई सारी देखते रहे पूरा दिन। उनका एक फिक्स मैच चल रहा है, फैसला पहले से लिखा हुआ है, फैसला सुना देना है। और बिल्कुल उन्होंने जिस तरह आज दूसरी अदालत थी नैब की, उसने भी यही कार्रवाई की। हमारे वकला मौजूद हैं, बल्कि उस वक्त तक हमारे वकला 9 हो चुके थे नैब के केस के तक। 9 वकला खान साहब की तरफ से अदालत के अंदर मौजूद हो चुके थे। जिस वक्त नैब केस की समाअत हुई है, दोनों वकला भी, सीनियर वकला, वो भी आ गया। हमने कहा हमने जिरा करनी है, लेकिन वो हक जो दिफा था वो ख़त्म कर दिया गया नैब तो शाखाना केस के अंदर भी। और उसके अलावा एक निकाह के वाले केस भी था जिसमें स्टे ग्रांट किया गया था, लेकिन वो आगे 31 तारीख तक उसमें क्योंकि स्टे था तो उस वजह से उसकी समाअत नहीं की गई। तो आज पाकिस्तान की तारीख के अंदर, आलमी दुनिया की तारीख के अंदर बड़ा एक अफसोसनाक या स्याह दिन है कि जब इंसाफ के बुनियादी तकाजे बिल्डोज करके एक शख्स है जो कहता है मैं अपना दफा अपनी मर्जी के वकला से करना चाहता हूँ, मेरा मौक़िफ़ मेरी मर्जी के वकला पेश करेंगे,
یہ جو وکلا کھڑے کیے گئے ہیں ان پہ میرا اعتماد بھی نہیں اور ان کو میں جانتا بھی ہوں، نہ ہی انہوں نے مجھ سے ابھی ڈسکشن کی ہے کیس کے حوالے سے، تو میں کیسے دفاع کر سکتے ہیں۔ لیکن جو سائفر جج تھے انہوں نے خان صاحب کا اور شاہ محمود قریشی کا یہ حق انہوں نے ختم کیا، اور 2 اسٹیٹ کونسل ان کو وکیل صفائی بنا کے ہماری طرف سے بٹھا دیا گیا۔ نہ ہم جانتے ہیں، نہ ہم نے کبھی دیکھا، نہ کبھی انہوں نے کیس کے والے ڈسکشن کی، اور وہ خان صاحب کی طرف سے، شاہ صاحب کی طرف سے پیش ہوئے اور اتنی غیر آئینی طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے جس طرح آج کی کارروائی چلائی گئی، اور ابھی تک سائفر کیس کے اندر تمام گواہان مکمل کیے جا چکے، اب صرف کل فیصلہ سنانا باقی ہے۔ جس طرح کہ انہوں نے اپنے مرضی کے وکلا مقرر کیے ہیں تو وہی اب سارا کریں گے۔ ایک چیز میں آپ کو قانون کی بتانا چاہوں گا جو مجھے سن رہے ہیں، چوائس آف لائر آئین کے تحت آپ کا بنیادی حق ہے، جس وکیل کے اوپر آپ کو ذرا سا بھی اعتماد نہ رہے وہ آپ کی طرف سے نمائندگی نہیں کر سکتا۔ آپ کھڑا کر کے وہی چلتی عدالت کے اندر کہہ دیں کہ یہ وکیل میری نمائندگی نہیں کر سکتا، عدالت پابند ہے کہ اسی وقت اس وکیل کی جرا سوال جواب یا بحث کو وہیں روک دے۔ یہاں کل سے بھی اور آج سے بھی ہم لگاتار اس چیز پہ زور دے رہے ہیں کہ بھئی یہ ہمارے وکلا نہیں ہے۔ جمعہ، ہفتہ، آج سوموار، ہفتے والے دن اور سوموار والے دن آج تمام گواہان نپٹا دیے گئے، 25 کے 25 گواہان۔ جن لوگوں کی کبھی واسطہ پڑا ہو، جنہوں نے کبھی عدالت سے، عدالتی پروسیڈنگ سے کبھی واسطہ پڑا ہو، تو وہ جانتے ہیں کہ جو ایک گواہ کے اوپر بھی جرا کرنے کے لیے کافی ٹائم چاہیے ہوتا ہے، 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے، 2 گھنٹے، 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ لیکن یہاں پرسوں ہفتے والے دن 9 گواہ تھے، اہم گواہ، ان کے اوپر 2 وکلاء نے جرا کیا، 9 گواہ کے اوپر جرا 32 منٹ کے اندر جرا ختم کر دی گئی ہے۔ یہ ہے سرکاری خزانے پہ تعینات کردہ سرکاری وکلاء۔ کون سی سرکار جو ہمارے خلاف ہے؟ کون سی سرکار جو ہمارے خلاف جانبدار ہے؟ کون سی سرکار جو ہمارے حق پہ عمال کر کے بیٹھی ہے؟ کون سی سرکار جو ہمارا بنیادی حق سلب کیے ہوئے ہے اس کی طرف سے ہمارے وکلاء مقرر کیے گئے؟ اور مجھے 2 جو وہ وکلاء تھے جو پیش ہوئے میری عمر کے تھے، مجھے بڑی شرمندگی ہوئی۔ میں ان دونوں بھائیوں کو یہ کہنا چاہوں گا، کاش آپ سوچ لیتے۔ ہم نے وہاں کہا بھی، کاش آپ سوچ لیں، کاش آپ یہ اس کیس کی اور عمران خان کی یا شاہ محمود قریشی کی اہمیت سمجھ لیں کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے، اور یہ کتنے اہم لوگ تھے۔ آج، کل یا پرسوں تک آپ کے سامنے یہ خبر آ سکتی ہے کہ سائفر کیس کے اندر بھی خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو سزا سنا دی گئی۔ بنیادی طور پہ خان صاحب نے کہیں بھی کسی بھی معاملے پہ کوئی خوف کا اظہار نہیں کیا۔ قوم یاد رکھ لے، قوم کے لیے کل یا پرسوں عمران خان کو سائفر کیس کے اندر سزا سنائی جا سکتی ہے۔ اور آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ اڈیالہ جیل راولپنڈی کے باہر ابھی موجود ہوں۔ آج 9 گھنٹے ہماری صبح 9 بجے سے لے کے ابھی تک خان صاحب سے ہماری ملاقات رہی ہے۔ تو میں آپ کو بڑا واضح بتاؤں، خان صاحب کوئی خوف نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ اس کو اللہ پاک پہ ایسا یقین ہے، اس کو دیکھ کے ہمارا یقین بڑا مضبوط ہوتا ہے۔ میں آج دن کو بڑا، چونکہ میں وکیل ہوں، اب مجھے جو پروسیڈنگ ہو رہی ہے اس کی تو مجھے سمجھ آ رہی تھی کہ یہ اب کل پرسوں تک معاملہ کہاں جائے گا۔ تو میں خان صاحب کی طرف دیکھ رہا تھا کہ ایک شخص، ایک قیدی جسے اب سزا سنائی جانی ہے، کل یا پرسوں سے سزا سنا دی جائے گی، کیا تاثرات ہیں، کیا آپ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کا ولی ہے عمران خان، یاد رکھیں، عمران خان اللہ کا ولی ہے، یہ ایک زندہ ولی ہے ہمارے سامنے۔ اور جو باقی لیگل پوائنٹس ہیں اس کے اندر ایسی اتنی غیر قانونی اور بے ضابطگیاں کی گئی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کو بھی 2 بار اس ٹرائل کو قلعدم کرنا پڑا۔ باقی چیزیں میں پھر تفصیلاً، ابھی چونکہ ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے تو باقی میں ٹویٹس کے ذریعے باقی چیزیں آگاہ کرتا ہوں۔ خان کو یہ کلیئر ہے، عمران خان نے خود کہا ہے ہمیں
عمران خان نے خود کہا ہے کہ یہ مجھے سزا سنانے جا رہے ہیں، میچ فکس ہے، جو کرتا ہے اللہ پاک بہتر کرتا ہے، تو اس کا یقین اللہ پاک پہ بڑا مضبوط ہے۔ اور